याद तो कल में तड़के एपिसोड 13। सेठ थाने में बैठा एक नई चाल सोच रहा था। उसे बस किसी भी तरह यहाँ से निकलना था। वो जानता था कि उसका आदमी जल्दी उसकी बेल करवा देगा। बस यहाँ से निकलने का इंतज़ार था। भले वो जेल में था, लेकिन उसे यहाँ भी हर बात की खबर पहुँचती रहती थी। अब उसका निशाना शहनाम की फैमिली थी। आज वो कई दिनों के बाद बच्चों से खेलने आई थी। एक तो पहले मामा की वजह से, फिर अजमेर की शादी। इतनी मसरूफियात थी कि सर को जाने की भी फुर्सत ना थी। सही साथ तो उसी दिन पेरिस चले गए थे। सास बहू की जोड़ी किचन को प्यारी हो गई थी और अजमेर भी किसी दोस्त से मिलने गया हुआ था। और दायर बहुत बोर हो रही थी, इसलिए बोरियत दूर करने के लिए वो आज बच्चों से मिलने और इनसे खेलने आई हुई थी। आप ही आज अगर आपने हमें बारी ना दी तो हम आपको खेलने नहीं देंगे आइंदा, एक बच्चा बिगड़ते बोला। ओए, मुझे धमकी दे रहे हो? भूलो मत कि मेरी वजह से तुम लोगों को यहाँ खेलने की इजाज़त मिली है, वरना मालिम बाबा तुम लोगों को अंदर भी ना घुसने देते। अब चलो अच्छे बच्चों की तरह बाल करवाओ। बच्चा उसकी बात सुनकर मुंह बसोरे बाल करवाने चला गया और वो आफत उसके मुंह बनाने पर हंस दी। जैसे ही बच्चे ने बॉल करवाई तो दाई ने घुमा कर बल्ला मारा, जिससे बाल काफ़ी ऊँची चली गई थी। जहाँ दाई की पाँचें खिली, वहीं बच्चों के मुंह लटक गए। इससे पहले कि दाई काबू से बाहर होकर मज़ीद बच्चों को जलील कर दी, वो बॉल हवा में से किसी ने कैच कर ली। आउट। बच्चों के चखने पर दाई की खिलती बाँछें फ़ौरन बंद हुई और बच्चों का तो बॉल लग गया था। वो बॉल किसी और ने नहीं बल्कि यारम ने पकड़ी थी। वो खुशी से बॉल बच्चों की ओर फेंकते दायर के करीब आया, जहाँ वो चेहरे पर सख्त तासुर लिए खड़ी थी। यारम के आने से पहले इसके बैट साथ खड़े बच्चों को दिया और ख़ुद वहाँ से तेज़ तेज़ कदम उठाती साथ वाले पार्क में चली गई, जबकि यारम भी भागता हुआ इसके पास गया, जहाँ वो बेंच पर बैठे गहरे सांस ले रही थी। वो कदरे सुनसान जगह पर बैठे थे, जहाँ कोई भी उन्हें देख ना सकता था। दायर, मुझे तुमसे कोई भी बात नहीं करनी, ना ही तुम्हारी कोई बात सुननी है, तो मेहरबानी करो और मेरा पीछा छोड़ दो। यारम खान वो तर्श लहजे में बोली। मुझे कुछ कहने का मौका तो दो, मैं तैयार हूँ हर सज़ा के लिए। प्लीज़ मुझसे मुँह मत मोड़ो, कितनी मुश्किल से तुम मिली हो यार। प्लीज़ एक बार मुझे देख तो लो, मैं तुम्हारा वही यारम हूँ जिसे तुम बहुत प्यार करती थी। कसम खुदा की बहुत ढूंढा तुम्हें, लेकिन तुम यूँ गायब हो गई जैसे कभी थी ही नहीं। तुम्हें क्या लगता है मैं इतने साल सुकून से रहा हूँ? तुमसे ज़्यादा तड़पा हूँ मैं दायर। ऐसा क्या करूँ जो तुम्हें मेरा यकीन आ जाए? वो सफाई देते आखिर में बसी से बोला। इस बार यहाँ से चले जाओ और कभी मेरे पीछे मत आना, वो सख्त दिल से बोली। अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तुम फिर खो गई तो। प्लीज़ यार, मैं कुछ देर घर से इसलिए निकली थी ताकि थोड़ा माइंड फ्रेश कर सकूं। मुझे मज़ीद अजियत मत दो। दायर, मैं कब से तुम्हारे लिए अजियत का मूजब बन गया? उसे शिकवा किनार नज़र से देखते बोला। जिस दिन से मुझे छोड़ कर चले गए थे, उसी पल से तुम मेरी हर तकलीफ़ का बायस बने हो। इससे पहले कि वो उठकर जाती, यारम ने उसकी कलाई पकड़ते उसे रोका। हल्का हल्का सा गुस्सा लिए वो दायर को प्यारा लगा था। तुम मेरे गुस्से से अच्छी तरह वाकिफ़ हो दायर, प्लीज़ मुझे गुस्सा मत दिलाओ। धमकी दे रहे हो मुझे? तुमसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मान जाओ। इस तरह रोक झाड़ कर तुम मुझसे माफ़ी की उम्मीद भी कैसे रख सकते हो? क्या तुम मेरी ज़िद से वाकिफ़ नहीं हो? तुमसे ज़्यादा जानता हूँ, ये भी जानता हूँ कि तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है, बहुत खूबसूरत है। मुझे माफ़ कर दो ना यार, अगर तुम फिर खो गए तो। वरना माँ के लिए बोली तो यार ने बिना कुछ कहे उसको पकड़कर सीने से लगाया। मत जाऊँगा, लेकिन अब तुम्हें कहीं जाने नहीं दूँगा। वो शिद्दत से उसका सर चूमते उसे सीने में बींच गया। मैंने माफ़ नहीं किया तुम्हें, ज़्यादा फरी होने की ज़रूरत नहीं है, उसे खुद से दूर करते बोली तो यारम ने फिर से पकड़कर उसे सीने से लगाया। तुम्हारे कहने से क्या फ़र्क पड़ता है? अब तुम्हारी धड़कनें काफ़ी हैं मुझे सब बताने के लिए।
تم بہت برے ہو یارم، تم جانتے تھے نا دائیں پاگل ہے تمہارے لیے، اس لیے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں ایڈیٹ، لیکن تم مجھے چھوڑ کر چلے جاتے ہو۔ آئی ہیٹ یو۔ اس کے سینے پر تھپڑ مارتے وہ کیا بول رہی تھی وہ خود بھی نہیں جانتی تھی، شاید سالوں کا غبار ایسے ہی ہلکا ہونا تھا۔ بٹ آئی لو یو۔ سوری میری جان، ہر تکلیف کے لیے۔ پلیز اپنے یارم کو معاف کر دو۔ مجھے سامنے کیا اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا، آئندہ اگر مجھے چھوڑ کر گئے تو یاد رکھنا خون پی جاؤں گی تمہارا۔ تو میری جان لے لینا، میں اب تک نہیں کروں گا۔ اس کی جبیں چومتے اسے واپس سے اپنے سار میں لیا تو وہ آسودگی سے مسکراتی اس کے سینے سے جا لگی۔ کئی دنوں سے وہ دونوں اس سے کترا رہے تھے، وہ بات کرتے تو بس وہ میں جواب دیتے۔ ضلع بھی اب اس سے دوری رہتی تھی اور عارف بھی بس کام کی بات ہی کرتا۔ کئی دفعہ حیدر نے گھر جانے کی بات کی تو عارف ٹال دیتا، اور وہ پھر ان سے ملنے گھر آیا۔ جب ان دونوں کو کوئی رسپانس نہ دیکھتے وہ پریشان ہوا۔ کیا ہوا ہے تم دونوں کو؟ میں دیکھ رہا ہوں تم دونوں مجھ سے بات نہیں کرتے اور ضلع بھی مجھ سے بہت دور رہنے لگی ہے، ایسا کیوں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے سر، ضلع کے اسائنمنٹ سیشن سٹارٹ ہے تو وہ بزی رہتی ہے اور میں آفس میں آپ کے ساتھ۔ عارف نے نظریں جھکائے گا، جس دن ہم شاپنگ سے واپس آئے تم دونوں کو جھکڑے اکھڑے ہوئے ہو، تمہیں ساتھ آفس میں ہوتے ہو لیکن تم نے اپنی ایک حد بنا دی عارف۔ اور رہی ضلع کی بات تو چاہے وہ کتنی بزی کیوں نہ ہو وہ مجھے کبھی اگنور نہیں کرتی۔ کس نے کچھ کہا ہے تو مجھے بتاؤ، لیکن ایسا رویہ مجھے تکلیف دے رہا ہے۔ تم دونوں جانتے ہو میری لائف میں تم دونوں کتنے اہم ہو، پھر یہ اجنبیوں جیسا رویہ کیوں؟ حیدر کو ان کا رویہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بھائی مجھے میری فرینڈس کے ہاں چھوڑنے گروپ اسٹڈی کرنی ہے، میں نے ضلع حیدر کی بات کا جواب دیے بنا عارف سے بولی۔ ہاں چلو چھوڑ دیتا ہوں۔ عارف بھی حیدر سے نظریں چراتے اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ حیدر ایک شکوہ بھری نظر ان پر ڈالتے غصے سے وہاں سے چلا گیا، جبکہ وہ دونوں بہن بھائی نم آنکھوں سے ایک دوسرے کے گلے لگے۔ نہ جانے کیا بات تھی جو وہ دونوں حیدر سے منہ موڑ رہے تھے۔ ازمیر جانے دینا، آج بابا نے واپس آنا اور میں نے ماما کے ساتھ ہیلپ کروانی ہے کچن میں۔ آج چھٹی تھی تبھی تو جناب خود بھی کمرے میں تھے اور روح کو بھی قید کیا ہوا تھا۔ پہلے ان کی بیٹی کی تو ہیلپ کر لو، پھر ان کی بھی کروا دینا۔ وہ اسے سینے میں بھیجے بولا۔ بیچاری اتنی سخت گرفت میں تھی کہ بیڈ سے ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ آپ کو کیا ہیلپ چاہیے؟ مجھے نا تم پر بہت پیار آ رہا ہے اور میرا دل اس وقت تم سے بہت پیار کرنے کو ہو رہا ہے تو اس میں ہیلپ کر دو۔ تھوڑا پیار تم بھی کر لو، سچ میں گناہ نہیں ملے گا۔ جبکہ اس کی ہیلپ کا سن کر روح نے اسے گھور کر دیکھا۔ آپ نا بہت ہی وہ ہیں، اٹھو میرے اوپر سے مجھے سانس بھی نہیں آ رہا۔ وہ بلڈوزر جیسے بھاری وجود کے نیچے دب گئی تھی۔ میں سانس دوں، آفر کی گئی۔ آپ کی بہت مہربانی۔ پلیز اٹھے نا میر۔ روح نے اس کے گلے میں باہیں ڈالے لاڈ سے کہا، اور میر کہنا اور بھی غضب ڈھا گیا تھا۔ خوب جانتی ہوں نا کیسے قابو کرنا ہے مجھے، اس کی ناک کی ٹپ چومتے بولا، جبکہ وہ ہنستی۔ جاؤ، کیا یاد کرو گی کہ سخی سے پلا پڑا ہے۔ اسے ایک بار بھی شدت سے سینے میں بھیجے، اس کے ہونٹ چھوتے پیچھے ہٹا تو روبی سر پٹ کر اٹھ کر بھاگی۔ اس کی سپیڈ دیکھ کر وہ مسکرا دیا۔